बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को भी ये अब एहसास हो गया है कि उनसे कितनी बड़ी गलती हुई है, कितना बड़ा ब्लंडर हुआ है। हालांकि उनकी बेटी मरियम नवाज जो है वो पहली मर्तबा वज़ीर आला बनने जा रही हैं, लेकिन उसके बावजूद जो शरीफ खानदान के अंदर और खसूसी तौर पर जो जाती उम्रा है जहां पर साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की रिहाइशगाह है, वहां पर कोई ज्यादा शादियाने इस मामले के ऊपर नहीं बजाए जा रहे। और किसके जरिए उन्होंने पैगाम पहुंचाया है वो आपको बताएंगे कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने बुनियादी तौर पर अब ये एतराफ़ कर लिया है कि हुकूमत लेके उनसे एक बहुत बड़ी गलती हुई है। और ये तमाम तज्ज़िये तबसरे जो है वो इससे पहले हम ये करते रहे हैं और बहुत सारे लोग जो है वो ये बताते रहे हैं कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जिस खाई में जाकर फंसने जा रहे हैं, जिस बंद गली में वो घुस चुके हैं, वहां से वापसी जो है वो अब नामुमकिन होती नजर आ रही है। और अब उनको भी ये एहसास हो गया है और वो मुसलसल ये पैगामात पहुंचा रहे हैं, उस पर भी बात करेंगे। और इसके अलावा जो ऐवान सदर में एक छोटी मोटी मौसीकी बज रही है, हलचल तो नहीं मच रही लेकिन छोटी मोटी मौसीकी जरूर बज रही है। और वहां पर क्या हो रहा है, सदर आरिफ अलवी अब किस तरीके से अपनी वफादारियां जो है वो साबित करने की कोशिश में लगे हुए हैं और उसके पीछे क्या सारे जो मामलात हैं वो दरपेश है, और उसके साथ साथ अब उनके ऊपर नया क्या दबाव है और वो क्या करने जा रहे हैं उस पर भी बात होगी। अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन जो है वो नोटिफिकेशन वो भी ऑन कर ले ताकि हर नई आने वाली वीडियो जो है वो आप तक पहुंच सके। मुझे जुबैर अली खान कहते हैं। खबरों का अहवाल जो है उसका आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि जो साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ हैं उनको ये एहसास हो गया है कि उनको कितनी बड़ी उनसे गलती हुई है, कितना बड़ा ब्लंडर उन्होंने सरजद कर लिया है। और दूसरी तरफ शायद एक एहसास होने की एक वजह यह भी है कि जो उनके साथ हाथ हो गया और अब उनको आकर समझ आ गई है। 8 फरवरी को इंतखाबात हुए थे और आज जो है वो 25 फरवरी हो चुकी है। ये तकरीबन 2 हफ्ते उन्होंने सोचा है, सोच विचार की है और 2 हफ्तों बाद अब उनको बाकायदा तौर पर यह एहसास होने लग गया है कि उनके साथ जो हाथ हुआ है वो काफी ज्यादा संगीन है। हालांकि उनकी बेटी मरियम नवाज जो है वो वज़ीर आला बनने जा रही हैं। कल बाकायदा तौर पर पंजाब असेंबली के जो कायदे ऐवान है, जो वज़ीर आला का इंतखाब है वो तो हो जाएगा। और उसके साथ साथ जो उस्मा बुखारी है उन्होंने एक वार्निंग भी दी है, उस पर तो बात करेंगे। लेकिन जो साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और उनके जो बड़े करीबी सर्कल्स हैं, जो बहुत करीबी लोग हैं, वो जो इस वक्त कह रहे हैं टीवी पर सामने आकर, वो बाकायदा तौर पर मैसेजिंग है। पहले आपको पता है कि जो जावेद लतीफ साहब हैं वो तो मुसलसल ये बात कह रहे थे, लेकिन जावेद लतीफ को के बारे में ये कहा जाता है कि नहीं जी वो तो इस तरह की गुफ्तगू करते हैं। हालांकि हमें ये पता है कि जावेद लतीफ बगैर नवाज शरीफ की मर्जी से इस तरह की गुफ्तगू नहीं करते जो अब वो आकर कह रहे हैं कि हमारे साथ जो हाथ हुआ है और जो हमें हुकूमत दी जा रही है वो हमें बुनियादी तौर पर लेनी नहीं चाहिए थी। ये जावेद लतीफ अब बाज़ाब्ता तौर पर खुद टेलीविजन प्रोग्राम्स में, टॉक शोज में आकर कह रहे हैं। लेकिन एक अहम साथी जो साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की तकारीर तक लिखते हैं, जो वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की जितनी भी पॉलिसी होती है सियासत के हवाले से, इवन के वो जो तकरीर जलसों में करते हैं वो क्या होगी, इवन मरियम नवाज के ऊपर भी उनका काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस है। वो है सेनेटर इरफान सदीकी, साबिक सहाफी हैं और वो उस दौर से नवाज शरीफ के करीब है जब वो सहाफत करते थे और नवाज शरीफ को अहम मशवरे दिया करते थे बतौर सहाफी भी। और उनके मशवरे मानकर उनके ऊपर अमल करके नवाज शरीफ को लगता है कि वो काफी ज्यादा मकबूल भी हुए हैं, इसलिए उनको परमानेंटली जो है वो इरफान सदीकी साहब को नवाज शरीफ ने अपने पास रख लिया। और अब तो वो सेनेटर भी बन चुके हैं, 3 साल भी उनके बतौर सेनेटर मुकम्मल हो चुके हैं। सेनेटर इरफान सदीकी साहब ने अब ये कहा है कि ये जो बोझ है हुकूमत का, ये बोझ अकेले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को नहीं उठाना होगा। ऐसा ना हो कि जो आईनी ओहदे हैं वो पीपल्स पार्टी ले ले और तमाम बोझ जो है वो हमारे ऊपर डाल दिया जाए। ये बोझ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी उठाना पड़ेगा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो भी इस वक्त हमारे साथ इक्तदार में आएगी तभी ये हुकूमत चलेगी। दूसरी तरफ जावेद लतीफ भी मुसलसल ये कह रहे हैं कि जो हुकूमत हमारे गले में डाली जा रही है ये हुकूमत ज्यादा देर चलने वाली नहीं है। फैसल वाडा जो वैसे तो उनकी बात नहीं करनी चाहिए, लेकिन फैसल वाडा का जो मैसेज होता है वो हमेशा ताकतवर हलकों के करीब रहने वाला है, एस्टेब्लिशमेंट के करीब रहने वाले लोगों में उनका शुमार होता है। और आजकल आप ये समझ लें कि जिस तरीके से ISPR पाक फौज और इदारों की तर्जुमानी करते हैं, इसी तरह फैसल वाडा को आप ISPR समझ लें और फैसल वाडा का जो पैगाम होता है वो उनकी तरफ से आता है। और फैसल वाडा भी जिस तरीके से अब उनको मुसलसल ये इदराक हो गया और वो भी ये कह रहे हैं कि ये हुकूमत ज्यादा देर नहीं चलेगी, तो ये नवाज शरीफ को अब एहसास 2 हफ्तों बाद हुआ है। और अब चूंकि उनको पता लग गया है कि उनका पूरा शरीफ खानदान के ऊपर लोगों ने अदम एतमाद किया, बिल्कुल वोट नहीं दिए, मानसेरा में उनको शिकस्त हुई, उसके साथ साथ लाहौर के हलकों में भी उनको शिकस्त हुई। मरियम नवाज जो है वो भी फॉर्म 47 के ऊपर वज़ीर आला बनने जा रही हैं। शहबाज शरीफ की भी यही सूरत हाल है।
اسی طرح حمزہ شہباز کی بھی یہی صورتحال ہے. تو یہ اب نواز شریف کو آہستہ آہستہ احساس ہونے لگ گیا ہے کہ ان کے ساتھ ہونے کیا جا رہا ہے اور ہو کیا گیا ہے اور کن لوگوں نے ان کے ساتھ کیا ہے. تو مریم بی بی کو جو ان کی بیٹی ہے جو بڑی لاڈلی ہے ان کی، اب اسٹیبلشمنٹ کی بھی لاڈلی ہو گئی ہیں، ان اسٹیبلشمنٹ کو جن کو وہ جلسے اور جلوسوں میں گالیاں دیا کرتی تھی اب اسی اسٹیبلشمنٹ کے موروں کو انہوں نے بڑے بڑے عہدے دینا شروع کر دیے ہیں. ملک احمد خان صاحب بڑے سافٹ سپوکن ہیں اور مسلم لیگ نون کے اندر ایک ایسا ان کا ایک امیج تھا کہ لوگ کہتے تھے کہ یار یہ بڑا شریف آدمی ہے، بڑا وزادار آدمی ہے اور بہت رکھ رکھاؤ والا آدمی ہے. تو اس طرح کے لوگ نون لیگ کے اندر خاص طور پر شریف خاندان کی امیج بلڈنگ کے لیے بہت ضروری ہوتے ہیں. تو ان کو ایک بڑا عہدہ دیا ہے، لیکن یہ عہدہ ان کو کوئی ان کی خدمات کے لیے، یہ شریف خاندان کی خدمات کے لیے نہیں دی گئی، بلکہ ان کا جو تعلق اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے اس کی وجہ سے ان کو یہ عہدہ نوازا گیا ہے. اور جو ووٹ کو عزت دو ہے، وہ جو ووٹ کو عزت دی گئی ہے وہ ملک احمد خان کی صورت میں دی گئی ہے، کیونکہ انہوں نے جنرل باجوہ اور نواز شریف کے درمیان جو ہے وہ بل برج کا رول پلے کیا تھا اور تمام تر سہولت کاری جو ہے وہ کی تھی. اسی برج کا رول جو ہے وہ ہمارے صدر عارف الوی صاحب بھی پلے کر رہے تھے، لیکن اب وہ ایک بار پھر سے جو ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ انقلابی بننے جا رہے ہیں. کچھ خبریں، کچھ اطلاعات اس طرح سے گردش کر رہی ہیں اسلام آباد میں کہ صدر عارف الوی نے قومی اسمبلی کا جو اجلاس ہے وہ بلانے سے انکار کر دیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اس موجودہ ایوان میں جب مخصوص نشستیں جب تک الاٹ نہیں کی جاتی تو یہ ایوان نامکمل ہے اور اس صورت میں قومی اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ نہیں بلایا جا سکتا. عارف الوی صاحب اب ظاہر ہے جب یہ قومی اسمبلی اپنا قائد ایوان منتخب کر لے گی، تمام لوگ یہاں پر وزیر اعظم منتخب ہو جائیں گے، تو اس کے بعد اگلا جو مرحلہ ہے وہ ایوان صدر کے نئے مکین کا ہوگا. اور ایوان صدر کے نئے مکین صدر عارف الوی، صدر آصف علی زرداری ہوں گے. اس لیے اب وہ جاتے جاتے پاکستان تحریک انصاف کے ان لوگوں کو خوش کرنا چاہتے ہیں جو سمجھ چکے ہیں کہ عارف الوی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ نہیں رہے اور ان کی ڈور کہیں اور سے ہلتی ہے. وہ ماضی میں بہت سارے ایسے فیصلے جہاں پر ان کو فیصلے کرنے چاہیے تھے وہ نہیں کر سکے. ایک تو معاملہ انتخابات کی تاریخ دینے کا تھا. سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، یہ آ چکا ہے کہ انتخابات کی تاریخ جو ہے وہ ایوان صدر سے آئے گی. صدر عارف الوی جو ہے وہ انتخابات کی تاریخ کا اعلان کریں گے، وہ نہیں دے چکے. اس کے بعد جو 9 مئی کا واقعہ ہوا، آپ کو یاد ہوگا کہ 9 مئی کے بعد جب عمران خان کو گرفتار کیا گیا اور پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کے انٹرونشن کے بعد ان کو رہائی ملی، تو عارف الوی صاحب کی اور عمران خان کی جو پولیس لائن اسلام آباد ہے وہاں پر ایک اہم ملاقات ہوئی تھی. اور اس ملاقات میں عارف الوی جو ہے وہ بڑا اہم پیغام لے کر آئے تھے، اور اس پیغام میں انہوں نے یہی کہا تھا کہ اداروں کا جو ہے اس کے اوپر تنقید کرنا چھوڑ دیں، اداروں کا نام مت لیں، تو پاکستان تحریک انصاف کے لیے جو ہے وہ بہت ساری چیزیں جو ہے وہ کھلنا شروع ہو جائیں گی. اور اس کے بعد عمران خان کا جواب یہی تھا کہ میں اداروں کے اوپر تو بات نہیں کرتا، ادارے ہم سب کے ہیں، لیکن جو چند لوگ، جو چند شخصیات ہیں وہ جب قانون سے بالاتر ہو کر اپنے آئین کی اور قانون کی خلاف ورزی کرتے ہیں تو پھر میرا ان کا نام لینا بنتا ہے. لیکن عارف الوی نے یہ یقین دہانی کروائی تھی کہ وہ لوگ جو ہے وہ آئین اور قانون کے اوپر عمل کرنے والے لوگ ہیں، ان کی سروسز ہیں، وہ ریٹائرمنٹ کے اب قریب ہیں، اب ان کو بدنام کر کے آپ جو ہے وہ کچھ اچھا نہیں کر رہے، لہٰذا ان کو نیم اور شیم نہ کریں، بجائے نیم شیم کرنے کے آپ تھوڑا سا ایک قدم پیچھے ہٹیں اور آپ کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت ساری چیزیں جو ہے وہ گنجائش موجود ہوگی. اس پر عمران خان نے اس حد تک یقین دہانی ضرور کروائی تھی کہ عمران خان نے کچھ مخصوص نام جو جلسے جلوس میں لیا کرتے تھے وہ لینے چھوڑ دیے تھے. لیکن عمران خان نے زمان پارک جا کر جو چیف الیکشن کمشنر اور اس کے ساتھ ساتھ جو چیئرمین نیب ہے ان کے اوپر سخت تنقید کی تھی، اور اس تنقید کی وجہ وہی تھی کہ وہ عمران خان کی جو اہلیہ ہیں ان کو نیب مقدمات میں نامزد کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا، جس کی وجہ سے عمران خان نے وہ سخت تنقید کی تھی. اور یہ تنقید 12 مئی کو عمران خان نے اپنے جو روزانہ کی بنیاد پر وہ ویلاگز کرتے ہیں اس میں انہوں نے کیا. اور اس کے بعد ایک جو کریک ڈاؤن ہوا وہ سب کے سامنے ہے، لیکن عارف الوی نے وہاں پر بھی جو یقین دہانی کروائی تھی اس یقین دہانی کے اوپر وہ پورا نہیں اترے. پھر آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی منظوری کا معاملہ آیا تو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ اچانک ہی غائبانہ طریقے سے منظور ہو گیا، اور عارف الوی صاحب نے ایک ٹویٹ کر دی اور کہا کہ جو لوگ اس کی زد میں آئیں گے میں ان سے معافی مانگتا ہوں، لیکن میں نے یہ جو ہے وہ منظوری نہیں کی. اگر عارف الوی صاحب نے یہ منظور نہیں کیا تھا قانون تو وہ متعلقہ فورم سے ضرور رجوع کرتے، سپریم کورٹ جاتے. اس قانون کو اگر منظور ہی نہیں کیا گیا تھا تو اس کے تحت عدالتیں کیسے بن گئی اور پھر سزائیں کیسے ہو گئی. پھر جب انتخابات کا معاملہ آیا اس وقت بھی عارف الوی صاحب نے جو ہے وہ مایوس کیا سابق وزیر اعظم عمران خان کو. پھر اس ایک موقع کے اوپر عمران خان اور عارف الوی کے درمیان
जो राब्ता था वो भी मुनक़ता हुआ, एक तरह से नाला हुए, वो इसी वजह से वो मायूसी का शिकार हुए। ये बात तो अलीमा खान भी कह चुकी हैं कि जो आरिफ अलवी का किरदार है उसके वो किरदार वो नहीं निभा सके, जिसकी वजह से इमरान खान शदीद नाला है। और जो शेर अफजल मरवत है उन्होंने कराची में जाकर भी ये कहा था कि आरिफ अलवी से कोई ज्यादा खुश नहीं है इमरान खान। फिर जब नैब ऑर्डिनेंस तरमीम की मंजूरी का मरहला आया, इलेक्शन एक्ट की तरमीम की गई और उसमें जो मंजूरी का मरहला आया, तो उस वक्त भी वो इलेक्शन एक्ट था जिसमें साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की तायात नाअहली को खत्म करके 5 साल तक की गई। तो वो 5 साल की जब ये कानून ऐवान सदर में आया तो आरिफ अलवी बिमा अहले खाना तकरीबन 6-7 लोगों के वो हज करने के लिए चले गए और पीछे से जो कायम मकाम सदर थे, चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी साहब, उन्होंने धड़ाधड़ जो कवानीन मंजूरी करनी थी उनकी मंजूरी दे दी। तो इस वक्त सदर आरिफ अलवी जो है वो गैलरीज के लिए खेल रहे हैं। जाहिर है ऐवान सदर छोड़कर, प्रोटोकॉल छोड़कर वो जब बाहर आएंगे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स जो है वो उनको किन अल्फाज में याद रखेंगे। हाँ, अलबत्ता एक लफ्ज उन्होंने कुछ सहाफियों से मुलाकात के दौरान भी ये कहा था कि वो इस उम्र में एडवेंचर करने के मूड में नहीं है, क्योंकि वो जब उनसे पूछा गया तो आप नहीं चाहते कि आप कुछ ऐसा काम कर जाएं कि जब आप ना हो तो आपका नाम रोशन रहे। तो उन्होंने कहा मुझे क्या फायदा होगा कि जब मैं ना हूं तो मेरा नाम रोशन हो। तो जब लोग फायदे के लिए इस तरह की चीजें करते हैं तो फिर उनका क्या फायदा है कि कौमी असम्बली का इजलास ना बुलाया जाए, और उनको क्या फायदा होगा। तो आरिफ अलवी साहब सिर्फ इस वक्त गैलरीज के लिए खेल रहे हैं और ऐवान सदर छोड़ने का वक्त हुआ चाहता है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो है वो उनका बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तारीख लिखी जा चुकी है, तारीख में आरिफ अलवी का किरदार जो होगा वो मौरख ही तयन करेगा। हमें दीजिए इजाजत, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।